लाइट्स दीजिएगा, ठीक है। मैं जितनी थोड़ी देर यहाँ पे कंटिन्यू कर। अच्छा जी, थक तो नहीं गई हैं आप लोग? क्या टाइम हो रहा है आपके लिए? 9 और 2 घंटे पीछे, 7 7 बज रहे होंगे आपके। ठीक है, अगर भी थक गया तो वार्म अप भी किया जा सकता है। करना है वार्म अप आप लोगों ने? तो मैं बताऊँ कैसे करते हैं। मैं तो क्योंकि अभी अभी वार्म अप भी हो गए हैं, सब कुछ हो गया है, तो मैंने कहा आपको बताऊँ कैसे करते हैं। अच्छा, जब हम लोग थक जाते हैं ना, जैसे एक जगह बैठे हुए हैं कंटिन्यूसली, आप लोग बैठे हुए होंगे, तो मैं तो थोड़ी देर पहले खड़ी हुई थी, तो हमारे टीचर्स जो हमारे योगा इंस्ट्रक्टर्स थे वो हमें खड़ा करवाते थे, और ये जो आपके हाथ है ना और पाँव, आपने ऐसे ऐसे खोलने हैं, जंप करना है यानी, ठीक है। इससे आपके 3 4 हिस्से जो हैं वो हरकत में आ जाएंगे, दिमाग, आपका जिस्म, और ये हाथ पाँव, ठीक है, जो ये टांगे हैं, और आपकी बैक भी सीधी हो जाएगी, ठीक है। अगर कोई करना चाहता है तो करें, ठीक है। मैं 1 2 पढ़ती। 1 2 3 4, 4 3 2 1। याद है किसी को? बचपन में याद आया? हम इस तरह स्कूल में भी करते थे। अभी भी मेरे जहन में आया है। हम लोग स्कूल में पीटी पीरियड में ऐसे करते थे, अगर किसी को याद हो तो। 1 2 3 4, 4 3 2 1। याद है? ठीक है, वार्म अप हो जाए, क्योंकि अल्लाह ताला को कवि मोमिन जो है वो कमजोर मोमिन से ज्यादा पसंद है। तो इंसान को, मुसलमान को कवि भी होना है, ठीक है। इमोशनली, फिजिकली, मेंटली, फाइनेंशियली, हर तरह से अपने आप को कवि करने की कोशिश करनी चाहिए, ठीक है। अपनी इनपुट होनी चाहिए हमारी। सही। तो कल हमने क्या पढ़ा था? कल हमने कुछ पढ़ा था? सही। कल हमने क्या पढ़ा था जी? कुरान से ताल्लुक। इससे पहले एक चीज हमने पढ़ी, कुरान से ताल्लुक से पहले हमारा किससे ताल्लुक होना चाहिए? कुरान तो बाद की बात। एक ताल्लुक और है बीच में, अल्लाह से ताल्लुक। क्योंकि अल्लाह से ताल्लुक होगा, फिर हमें पता चलेगा कि कुरान से भी हमें ताल्लुक बनाना है। क्यों बनाना है, ये समझने के लिए अल्लाह और मेरा ताल्लुक क्या है, अल्लाह मुझसे प्यार है, ठीक है। अच्छा जी, कल मैंने 3 सवाल लास्ट में छोड़े थे, उसमें किसी ने गौर फिक्र किया? क्योंकि अल्लाह ताला कुरान में बार बार कहते हैं अफला यतदब्बरुन कुरान। सही, गुड। बेसिकली ये जो कोर्स डिजाइन किया गया आपके और हमारे ख्यालात अफकार को खोलने के लिए किया गया। इसमें 6 दिन है हमारे पास, अल्हम्दुलिल्लाह। पहला कोई इस किस्म का कोर्स है विंटर में, जो हम थोड़ा ज्यादा टाइम लिमिट ले रही है इसमें, और 3 मॉड्यूल पे काम कर रहे हैं। इसका मकसद ये है कि हम अपने जो अफकार हैं, सोच है, फिक्र है, उसको खोलें। फिर उसके खुलने के बाद जब एक दफा खिड़की खुलती है, उसमें ज्यादा हवा, ज्यादा रोशनी आती है, ठीक है। जब हम अपने दिमाग की, दिल की खिड़कियां खोल लेंगे, फिर हमें समझ आएगी कि अच्छा, इल्म का तो जो दौर है वो बहुत लंबा दौर है, वो शायद मैं आखिरी टाइम तक मुकम्मल नहीं कर सकती। फिर हमें समझ आएगी अच्छा, मैंने तो आखिरी दम तक पढ़ना है, मैंने आखिरी दम तक इल्म हासिल करना है, या फिर अपने आप को कनेक्ट करना है, ठीक है। बेसिकली ये इस तरह से हमने डिजाइन किया ताकि हम अपने ख्यालात और अफकार को करें। चले, होपफुली सब ने किया इस चीज को। हैंड रेस कर दें या यस करके बता दें, सब ने किया, क्योंकि कुछ कुछ मैंने नाम देखे हैं, कुछ नाम नहीं देखे। ठीक है, एक हाथ खड़ा हो गया, बाकी सब। सही जी, दूसरा यस भी आ गया। ठीक हो गया। अच्छा, अब हमने जब कल ये चीज देखी कि हमारा अल्लाह ताला के साथ ताल्लुक कैसा है, या ये हम अपने आप से पूछेंगे, ठीक है। मैं आपसे यहाँ पे आंसर देने के लिए नहीं पूछ रही, आपने आंसर नहीं देना। तो हमें कुछ चीजों का एहसास हुआ होगा, ठीक है। एक एहसास हुआ होगा कि ये ताल्लुक बहुत खूबसूरत है, ठीक है। और एक कहीं पे हमें मिसिंग फीलिंग भी आई होगी कि हम कभी कभी जिंदगी में बिजी हो जाते हैं और इस ताल्लुक को हम अहमियत नहीं देते हैं।
جو ہمیں دینی چاہیے عام اوقات میں، ٹھیک ہے. جس طرح ابھی پیئر پریشر میں بھی بات ہو رہی تھی کہ ہم لوگ کبھی اپنی نانی کا غرارہ اپنے کسی فرینڈ پہ شادی پہ نہیں پہن کے جائیں گے، ٹھیک ہے. اس میں ایک اور چیز سوچ رہی تھی. دیکھیں وہ والا ڈیزائن ہے نا نانی کے غرارے کا، آپ نے کبھی دیکھا ہے پیچھے سے وہ جو ڈیزائن ہے وہ آؤٹ ایک ٹائم پہ بہت ان تھا، اب وہ آؤٹ ہو گیا. لیکن اگر میں اس ابائے کی یا اس کی بات کروں، یہ چیز پہلے بھی ویسے ہی تھی، ابھی بھی ویسے ہی ہے. میں اگر کوئی پرانے دور کا بھی کوئی ابایا ابھی پہن لوں گی نا، وہ آکورڈ نہیں لگے گا، ٹھیک ہے. میں ابائی کی بات کر رہی ہوں، آپ نے کہیں اور نہیں جانا، ٹھیک ہے، کسی اور برقعے کی طرف نہیں جانا. آپ کوئی چادر لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ چادر بھی پرانی نہیں ہوگی. آپ ہمیں جلباب کا کہا گیا نا، جو آپ کے سر اور یہ فل نیچے کور کر دے. تو وہ چیز وہ فیشن پرانا نہیں ہوتا، ٹھیک ہے. ہماری زندگی میں بھی اسی طرح بہت ساری چیزیں، بہت سارے لوگ آتے ہیں، ان ہوتے ہیں آؤٹ ہوتے ہیں، ان ہوتے ہیں آؤٹ ہوتے ہیں، لیکن یہ ریلیشن آؤٹ ہونے والا نہیں. یہ آپ کو قبر سے آگے بھی کام آتا ہے. ٹھیک. ایک اور چیز میں سیم اسی ٹاپک پہ سوچ رہی تھی کہ دیکھیں آپ نے ایک اور چیز بھی دیکھی ہوگی، یہ جو فیشن ہے نا یہ آتے جاتے رہتے ہیں اور پیچھے سے پرانے اٹھا کے آگے آ جاتے ہیں. میری امی کی شادی میں میرے امی کے ڈریس پڑے ہوئے تھے، میں نے ایون وہ پہنے بھی ہیں. مجھے کوئی شرم نہیں آتی پہننے میں یا ان کو دوبارہ سے، وہ مجھے تو اچھا لگتا، ٹھیک ہے. اس میں نا کرن کی ادھر کناری پہ کرن کے کوئی کام ہوتے تھے، کرن کی کناری کچھ اس کو بولتے ہیں. تو اب یہ دیکھیں کہ وہ ایک ٹائم پہ اس ٹائم پہ بھی تھا اور ابھی ریسنٹلی میں نے کسی جگہ پہ یہ کام دوبارہ دیکھا، ٹھیک ہے. تو یہ جو فیشن ہے یہ بہت دماغ پھری سی چیز ہے. جس کا دل کرتا ہے کاٹ کے وہ اوپر لے جاتے ہیں، جس کا دل کرتا ہے کاٹ کے نیچے لے آتے ہیں، ٹھیک ہے. پھر کپڑا ایکسٹرا ہوتا ہے تو وہ پیچھے سے لٹکنے لگ جاتا ہے، کپڑا کم ہوتا ہے تو وہ کہیں پہ بھی نہیں ہوتا. تو یہ بہت ایک دماغ پھری سی چیز ہے، سمجھ میں آنے والی نہیں ہے. تو فیشن اور یہ جو ہم فالو کرتے ہیں نا، یہ ہمیشہ اپنی ذاتی چیز کو فالو. آپ نے کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، یہ آپ کا اپنا ڈیسیجن ہونا چاہیے. پیئر پریشر میں سب سے پہلا پریشر ہے ہمارے اپنے سرکل کا، یعنی ہمارے اپنے گھر کا، ٹھیک. اور گھر کا میں نے کیوں ذکر کیا، کیونکہ سم ٹائم اس طرح ہوتا ہے ہم کسی چیز کو فالو کر رہے ہیں تو لازمی نہیں ہے وہ ہمارے اپنے گھر میں پائی جائے، ٹھیک ہے. سب سے بڑا جو چیلنج ہوتا ہے. اب کیا ہے وہاں پہ ہم کیا کرتے ہیں، ہمارا ریلیشن شپ ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اچھا امی نے ایسے کہا ہے، ابو نے ایسے کہا ہے، جبکہ وہ ہمارے ایسے نہیں ہے کہ وہ ہمیں کوئی نقصان میں چاہ رہے ہیں یا انہیں کوئی، وہ ہمارے لیے اپنی طرف سے خیر سوچ رہے ہوتے ہیں. لیکن سب سے اچھا تعلق کون سا جو ہمارے لیے خیر سوچتا ہے؟ اللہ تعالیٰ. تو ہمیشہ اپنے تمام ریلیشنز پہ، تمام تر ریلیشنز پہ اللہ کو فوکس، کسی سے بدتمیزی نہ کریں. دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ریلیشن اللہ تعالیٰ سے کیسا تھا، لیکن اپنے باپ سے کیسے بات کریں، کتنے ادھر ورڈنگز کیا یوز ہوئی ہیں، اے میرے ابو، ٹھیک ہے. مطلب ان کا بات کرنے کا سٹائل نہیں چینج ہوا، وہی سٹائل وہی ہے. اپنا جو ہمارا تعلق ہے نا وہ ایسا ہو، چلے ہم اس لیول پہ شاید نہ جا سکیں کہ ہمیں آگ میں پھینک دیا جائے اور ہم بڑی خوشی سے چلے جائیں، ٹھیک ہے. اگر تو ایسا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری ہے وہ آگ کو ٹھنڈی اور رحمت والی بھی کر دیں، ٹھیک ہے. ایسے زندگی میں چیلنجز آتے ہیں، چلے اتنا نہیں ہے، کم سے کم اتنا ہو، کم سے کم اتنا کہ وہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دور سے بندے نے آ کے بتایا تھا، ٹھیک ہے، وہ انہی لوگوں میں تھا لیکن اس نے اپنا ایمان بچا کے رکھا ہوا کہ نا وہ تمہیں آ رہی ہے ان کی نفری پکڑنے. پھر ان لوگوں جیسا ایٹ لیسٹ ہو جب حق سامنے آئے اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ٹائم پہ جو ساحر تھے ان کے سامنے جب ان کو سمجھ آئی، اب ہم لوگ صرف علم حاصل کر رہے ہیں نا، ہمارے سامنے جب کوئی حق آ جاتا ہے، ہم علم کے ہمارے پاس علم ہے، دنیاوی علم ہے، ہمیں زیادہ اچھا دین کی باتیں سمجھ آ سکتی، ٹھیک ہے. تو جب کوئی چیز ہمارے سامنے حق آئے اس کو ایکسیپٹ کر دیں، ٹھیک ہے. کوئی ہمیں پتہ چلے کہ اچھا جیسے ان جادوگروں کو کیا پتہ چل گیا تھا، یہ جو ہم نے کیا یہ تو جادو ہے، ٹھیک ہے، لیکن جو یہ موسیٰ کی طرف سے یہ جادو نہیں ہے. وہ وہیں پہ انہوں نے ایکسیپٹ کر دیا اور انہوں نے کہا جو ہارون موسیٰ کرا ہوا ہم اس کے سامنے جھکتے.
یہ بات ہے ہمیں ساری کہاں سے پتہ چلیں، جتنے میں نے نام لیے، جتنی میں نے examples دی، قرآن سے، صحیح۔ اور قرآن کی ایک بہت مزے کی بات ہے، میں نے جب سے قرآن پڑھنا شروع کیا، میں نے ایک دفعہ قرآن نہیں پڑھا، لیکن ہر دفعہ قرآن پڑھنے سے مجھے کم سے کم یہ فیلنگس ہوئی کہ شاید میں پہلی دفعہ پڑھ رہی ہوں، شاید میں نے ابھی اس کو سمجھنا شروع کیا، ٹھیک ہے۔ سم ٹائم آپ کے سامنے گرامر ایسی کھل جاتی ہے، سم ٹائم اللہ تعالیٰ آپ کو وہ چیز شاید پہلے نہیں دکھائی ہوتی، آپ کے وقت کے حساب سے آپ کو دکھاتا ہے، آپ کے علم کے درجے جتنے بلند ہو رہے ہیں اللہ تعالیٰ اس حساب سے آپ کو بات سمجھاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو مین چیز ان کورسز کا کیا ہے کہ ہم اپنے جو اصل علم ہے اس میں زور لگائیں، ٹھیک ہے، طاقت لگائیں۔ اسکرین سب کو شو ہو رہی ہے؟ چلے جی، بسم اللہ کرتے ہیں اپنے اس سورہ کی طرف۔ اچھا، پہلے کسی نے قرآن کس کس طرح سے پڑھا ہو، یعنی ٹرانسلیشن سے کسی نے پڑھا ہو، کسی نے اس کو سمجھ کر پڑھا ہو، کچھ شیئر کریں گے؟ کسی نے تجوید سے پڑھا ہوگا، کس طرح سے ہم نے قرآن پڑھا ہو؟ تفسیر، ٹرانسلیشن، تفسیر، تجوید، ترجمے سے پڑھا ہے ہم نے، لفظی ترجمہ پڑھا ہے، ٹھیک ہے جی، ماشاء اللہ، صحیح ہے جی۔ فیو سورج پڑھے ہیں in depth، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ایک اور کوشچن ہے، جب ہم نے اس کو پڑھ لیا ترجمہ تفسیر سے، اس کو سمجھ کے، اس کے بعد ہم نے اس کو کیسے پڑھا، اس کے بعد کیسے پڑھا، اب بتائیں۔ گڈ جاب، بسمہ ابھی بھی ویسے ہی پڑھتے ہیں، صحیح۔ چلیں، اب جو سورہ ہے نا، یہ میں نے کوشچن اس لیے پڑھے ہیں، پوچھے ہیں، اچھا، یہ کوشچن پوچھنے کا مقصد یہ ہے تاکہ ہم پھر قرآن جو میرا پڑھانے کا وے ہے، تھوڑا سا پھر میں تفکر سے، ماشاء اللہ، تھوڑا سا ہم پھر اس کو انٹریکٹیو رکھیں، کیونکہ موسٹلی جو آپ لوگ ہیں، آپ لوگوں نے کسی نہ کسی حد تک اس کو تفسیر ترجمے سے پڑھا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر نہیں بھی پڑھا تو ہم اس کو انٹریکٹیو کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی، آمین یا رب العالمین۔ اللهم زدنا علما، اللهم زدنا علما، آمین۔ اللهم اجعلنا من الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر۔ بسم الله الرحمن الرحيم، والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى۔ ابھی میں نے جو 3 آیات پڑھی ہیں سر، ٹھیک ہے، اوکے، صحیح۔ اب میری آواز کلیئر ہے؟ ابھی میں نے جو آیات پڑھی ہیں نا، وہ صرف 3 پڑھی ہیں، ٹھیک ہے۔ کیا میں نے کہا ہے؟ والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى۔ میں نے کوئی اس کا مطلب نہیں پڑھا، ٹھیک ہے، میں نے کوئی اس کا جو میننگ ہے نا کسی زبان میں نہیں پڑھا، صحیح۔ لیکن اس میں آپ کو ایک جو آواز میں تسلسل، ٹھیک ہے، سکون ایک فیل ہوا ہوگا ان الفاظ میں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کا ایک معجزہ یہ بھی ہے کہ قرآن جب نازل ہوا تو اس ٹائم کے لوگ اس کو کہتے تھے کہ یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے وہ ساحر ہیں، ٹھیک ہے۔ تو جو بھی نبی تھے نا، یعنی جو بھی صحابہ کرام تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو وہ انہوں نے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سوائے ابو بکر کے، ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اسی ٹائم ایکسیپٹ کیا، کچھ لوگوں نے مزید اس کے بعد ابو بکر ہی لے کر آئے ان کو، لیکن کچھ جس طرح حضرت عمر کے بارے میں آتا ہے
اب لوگ کیا کہتے تھے، یہ جو صحابہ جب مسلمان ہوئے نا انہوں نے اپنے واقعات لکھے، بتائے ہیں لوگوں کو. تو لوگ کیا کہتے تھے کہ یہ فلاں جو بندہ ہے نا محمد، یعنی کسی نے بھی دیکھا ہوا نہیں تھا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ کہتے تھے وہ جو محمد ہے نا اس کی بات مت سننا. وہ بات کرتا ہے نا اس کے منہ سے جو وہ الفاظ نکالتا ہے تو وہ سحر میں آ جاتے ہیں لوگ، جادوگر ہے وہ. تو تم لوگ اس کے سامنے جب جاؤ تو کانوں میں کچھ ڈال دیتے تھے وہ لوگ. ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہے، صحابی جب اپنی واقعات بتاتے تھے تو اس میں انہوں نے یہ بتایا کہ جب وہ قرآن کی تلاوت کر رہے تھے تو حضرت عمر نے سورۃ طٰہٰ سے پہلے بھی کچھ آیات سنی تھی. ٹھیک ہے. تو حضرت عمر نے یہ واقعہ اپنا بتایا کہ ہم جب مجھے کسی نے اس طرح سے انٹروڈیوس کروایا، اور حضرت عمر کا جلال اور غصہ بہت سخت تھا، اور وہ اسلامکلی بندے تھے. ٹھیک ہے، اسلام کے اوپر ہی چل رہے تھے، لیکن ابھی انہوں نے اسلام نہیں قبول کیا تھا، یہ اصل آخری اسلام. تو انہوں نے، ان کو کسی نے کہا تھا کہ تم اس کی بات مت سننا، لیکن آپ نے اپنے کانوں سے وہ چیز نکالی اور اس کو سنا، اور وہ ان کو فیلنگز، وہ فیل آئی. ٹھیک ہے. اس کے بعد دوسری دفعہ انہوں نے اپنی بہن سے وہ قرآن کی آیات سنی، اور اس کے بعد وہ اسلام کے اس میں داخل ہوئے. اور وہ پھر کیسے داخل ہوئے، کس ٹھاٹ سے داخل ہوئے، یہ بھی ہمیں پتہ ہے. لیکن یہ جو جس بھی صحابی نے قرآن کو سنا ہے نا، ایون ابو جہل جو جاہل نہیں تھا اصل میں، لیکن اس کا نام ہمیں کیا پتا ہے، جاہل تھا وہ. ٹھیک ہے. اس نے بھی جب یہ الفاظ سنتا تھا لیکن اس نے ایکسیپٹنس نہیں رکھی اپنے اندر، ایکسیپٹ نہیں کیا، انا تھی. لیکن ہر کافر بھی یہ اس کلام کو نا مانتا تھا کہ اس میں کچھ کچھ ہے. یہ قرآن کا معجزہ ہے کہ وہ ہمیں سمجھ نہ بھی آئے نا تو وہ ہمیں سکون دیتا ہے، لیکن سمجھنا اس کو ایک الگ پہلو ہے. صحیح ہے. اب یہ صورت کب نازل ہوئی؟ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کنڈیشن کیا تھی؟ لوگ آ رہے ہیں، جیسے آپ سوچیں آپ نے کسی سے کوئی وعدہ کر دیا ہوا، ٹھیک ہے، آپ نے کسی کو کوئی بات بتائی ہوئی ہے. صحیح. اور وہ نا آپ اس کو بتا نہیں پا رہے ہیں لوگوں کو فائنل. صحیح. اور جو آپ کے پاس ثبوت تھے، یا آپ کے پاس جو آپ نے ایویڈنس رکھے ہوئے تھے، یا آپ کے پاس کچھ چیز آ رہی تھی کہیں سے انفارمیشن، وہ آنا رک گئی ہے. صحیح ہے. اب آپ کے پاس کچھ ایسا انفارمیشن نہیں ہے کسی اور کو ثابت کرنے کی، یہ ٹائمنگ. یا آپ اپنے آپ کو ذرا عدالت میں فیل کریں، بہت سارے لوگ ہیں آپ کے اوپر آنکھیں جمائے ہوئے، بہت سارے لوگ آپ کے فالوورز بھی ہوں گے، اور بہت سارے لوگ آپ کے اپوزٹ سائڈ کھڑے ہیں. تو وہ سچویشن لائیں ذرا ہم اپنے اوپر، تو ایک بندے کی کیا سچویشن ہوگی. یہ وہ ٹائم پیریڈ تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آیات آنا رک گئی تھی. ٹھیک ہے. ریولیشنز آنا بند ہو گئی تھی، قرآن کی آیات کا نزول بند ہو گیا تھا. ٹھیک. اب اللہ تعالیٰ نے جو سورہ کا سٹارٹ لیا ہے نا، وہی ہوپ سے لیا ہے. ٹھیک ہے. اب لوگ کہہ رہے تھے کہ اللہ تم سے ناراض ہے، بعض بندے کہہ رہے ہیں کہ یہ ایسے ہی ہمیں اس میں ڈال رہا ہے، شک و شبہات میں ڈال رہا ہے. ایون جو اس ٹائم کے بلیورز بھی تھے نا، وہ بھی تھوڑا سا ڈاؤٹس میں جانا شروع ہو گئے تھے کہ اللہ تعالیٰ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ یعنی کلام اپنا بھیجتے ہیں، وہ بھی ابھی نہیں آ رہا. ٹھیک ہے. اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کنڈیشن ہوگی، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا آیات آتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بولتے سوائے اللہ کے کلام کے. ٹھیک ہے. وہ نہیں بولتے کہ اللہ کے کلام کے علاوہ کوئی بات، اچھا بھی ابھی آیت نہیں آئی تو کوئی اور چیز بتا دیں، نہیں. پھر اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اس کو سورہ دہا کو نازل فرمایا کہ اس کی ریزن ہمیں کیا ملتی ہے حدیث سے. آیات کیا ہیں، بائی دا مارننگ اور یعنی قسم اٹھائی جا رہی ہے صبح کے وقت. اب یہاں پہ میں تھوڑا سا رکتی ہوں اور اس کو ذرا کنیکٹ کریں اپنی مارننگ سے. حدیث میں ایک جگہ آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جو امت ہے اس کی مارننگ آورز کے لیے دعا کی ہے کہ اس میں برکت ہو. ٹھیک ہے. ہم اس ٹائم سوئے ہوئے ہوتے ہیں موسٹلی شاید، اور اس ٹائم پہ برکت کا وقت ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اس ٹائم کی قسم کھائی ہے. یہاں پہ واؤ جو ہے نا وہ اور کا میننگ نہیں دے رہی، یہاں پہ واؤ القسمیہ ہے، والضحیٰ، قسم ہے دحا کی. ٹھیک ہے. صبح کا وقت بھی نہیں، یہ جو صبح کی سرخی والا وقت ہوتا ہے نا، یہ وہ وقت ہے جب صبح ابھی طلوع ہو رہی ہوتی ہے.
फिर सिर्फ सुबह की कसम नहीं, रात की भी खाइए। ठीक है। हदीस में हमें क्या मिलता है कि जो औरत थी कुरैश की, उसने कहा, यानी कुरैश की एक औरत थी, वो मुसलमान थी, उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि जो है ना, मुझे लगता है कि अल्लाह ताला ने तुम्हें छोड़ दिया। ठीक है। अल्लाह ताला तुमसे नाराज हो गया, छोड़ दिया अल्लाह ने। अब हम जरा इस आयत की तरफ जाएं। मा वद्दअक रब्बुक व मा कला। आयत शुरू ही फिर वहां से हुई। ठीक है। कसम खाकर, रोशनी की कसम खाई है, रात की कसम खाई है। जब वो रोशनी होती है ना, तो जब रात आती है तो रात के बारे में क्या कहा जाता है कि रात रोशनी के ऊपर आती है, फिर रोशनी उसको जो अंधेरा होता है ना उसको फाड़ कर आती है। ठीक है। रोशनी के बारे में फाड़ कर आना है, और रात जो है वो ढांप लेती है। ठीक है। रात को भी सुकून का मरकज कहा गया, रात को बुरा नहीं कहा गया। हाँ, जब रात को हम डार्कनेस से वो करते हैं, तशबीह देते हैं, तो फिर हम बोलते हैं कि सुबह का उजाला उसको फाड़ कर निकल जाए। ठीक है। दोनों कस्में खाकर अल्लाह ताला ने, इतनी बड़ी ये अल्लाह ताला ने दी है, और ये सिर्फ कुरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके दौर के लोगों के लिए नहीं उतरा था, हमारे लिए भी वैसा ही उतरा है। ठीक है। जब भी, अब ये आप वसल्लम के बारे में है ना कि उस औरत ने कहा कि अल्लाह ने तुम्हें छोड़ दिया, तो आयत वहीं से, माँ वद्दाका, छोड़ा नहीं है। ये कैसी बात है कि अल्लाह ने तुम्हें छोड़ दिया? अल्लाह कैसे छोड़ सकता है? तुमने अल्लाह को पकड़ा हुआ है, तो अल्लाह तुम्हें कैसे छोड़ेगा? वमा कला, और ना ही तुम्हारा रब तुमसे नाराज हुआ है। डिस्टेंस आने का मतलब, गैप आ जाने का मतलब ये दोनों नहीं है। हालांकि इस गैप में तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा अल्लाह की तरफ रुजू करते होंगे, ज्यादा उन्होंने अपनी उस इंटेंशंस को टेंशन ली होंगी और सोचा होगा ये क्या हो रहा है, क्यों नहीं आ रही, क्यों अल्लाह ताला की तरफ से क्यों नहीं है। सोचते होंगे अल्लाह ताला मुझसे नाराज तो नहीं होगा। जैसे सहाबा के बारे में आता है ना, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत मुआज को बताया था ना कि कौन लोग हैं जो मुनाफिकीन हैं, तो सहाबा को ये फिक्र थी कि मुझे पता, बस ये बता दो मेरा नाम तो नहीं है, मैं तो नहीं हूँ। यानी उनको, उनका होप का लेवल क्या है कि अल्लाह हमें कबूल करेगा। ठीक है। और खौफ का लेवल क्या है कि हम कहीं उन मुनाफिकीन में तो नहीं है। अब जरा यहाँ पे हम अपने लेवल को चेक करें, हम किस सुकून और किस उसमें हैं, आजादी में। जिस तरह कुफार कहते थे ना, आग हमें छुएगी लेकिन थोड़ी देर के लिए, और अल्लाह ताला कहते तुमसे किसने वादा कर लिया ये वाला कि तुम्हारी जान छूट जाएगी। अल्लाह ताला तो नाइंसाफी करने वाला नहीं है। तो अपने बारे में हम ये सोचें, हमें ऐसी कौन सी मेल आई है, या फिर हम परेशान हो जाते हैं कि अल्लाह हमसे नाराज है, या हमें कोई मैसेज आ गया है, हम बिल्कुल आजाद हो जाते हैं कि अच्छा हमारी तो कोई पकड़ ही नहीं होनी। दो एक्सट्रीम पे चले जाते हैं ना, म्याना रवि पे हम नहीं रहना चाह रहे थे, या हम अपने आप को बहुत ज्यादा गिल्ट में ले जाते हैं कि शायद ये मेरे साथ इसलिए हो रहा है ना कि अल्लाह मुझसे नाराज है। ठीक है। चले अल्लाह ताला नाराज भी हैं, मान लिया। ठीक है। तो क्या हमारे पास कोई रास्ता नहीं है वापस पलटने का? सही। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये लगा भी, लोगों ने कहा भी कि अल्लाह ताला ने छोड़ दिया, अल्लाह ताला नाराज है, तो आप मुझे ये बताएं, उनके हम अमाल से देखते हैं, सुन्नत में देखते हैं, हमें क्या नजर आता है, उन्होंने क्या किया, क्या किया होगा, मुझे बताएं जरा। हम्म। और उन्होंने अपना रास्ता कौन सा रखा होगा? इंक्रीज दुआ, बिल्कुल इस्तगफार की होगी, इंक्रीज दुआ, अपना रिलेशन और अल्लाह से मजबूत किया होगा। ये नहीं किया होगा कि अच्छा भाई अल्लाह ताला नाराज है, चलो भाई। शिकवा, जवाबी शिकवा पे ना, शिकवा जब शिकवा हजरत इल्लामा इकबाल ने जब लिखा था, तो उस पे बहुत सारे क्वेश्चनिंग उठी थी। फिर जवाबी शिकवा से वो थोड़ा क्लियर हुआ था। लेकिन मोस्टली अगर हम उसमें थोड़ा सा उसको देखें,
اس میں کچھ چیزیں ایسی جو ہمیں شاید ابھی سمجھ آنا شروع ہوں گی کہ انسان واقعی کبھی کبھی اتنا اپنے آپ میں مگن ہو جاتا ہے، اپنی زندگی میں مگن ہو جاتا ہے کہ وہ اللہ کو چھوڑ دیتا ہے، جبکہ ہونا کیا چاہیے اللہ تعالیٰ نے نہیں چھوڑا ہوا، ٹھیک ہے، لیکن ہم شاید چھوڑ دیتے ہیں اللہ کو، ہم اپنے آپ کو پیچھے کر دیتے ہیں، اس دنیا میں مگن ہو جاتے ہیں، ہم قرآن سے تعلق شاید چھوڑ دیں، کم کر دیں، نماز ہم بہت فرفری سی پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، فرفری یعنی سے بہت جلدی سے پڑھ رہے ہیں، ہم اس میں اپنا ریلیشن اللہ سے نہیں ڈھونڈ رہے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، ان کا عمل کیا تھا کہ حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ آپ تو اللہ کے بہت قریبی ہیں نا، آپ تو اللہ کے نبی ہیں، آپ اتنی کیوں نوافل اور نمازیں آپ اتنی زیادہ کیوں کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات پہ رونے لگ گئے کہ کیا میں اس کا شکر ادا نہیں کروں؟ تو شکر والی کنڈیشن میں تو شاید ہم گئے ہی نہیں ہے نا ابھی، ہم ابھی ریلیشن بلڈ کرنے والی کنڈیشن میں کہ اچھا ہم پہلے بلڈ تو کر لیں، کچھ بنا تو لیں ہم، پھر لیول ایک آئے گا شکر کا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اتنا اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے تھے، اتنا راتوں کو جاگتے تھے کہ ان کی جو پاؤں ہیں، جو ٹانگیں ہیں، وہ سوج جاتی تھی، ٹھیک ہے۔ ہاں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں ضرور یہ کہا ہے کہ ہم اپنے نفس پہ ظلم نہیں کریں، ہم بہت زیادہ یہ چیزیں نہ کریں جو ہم نہیں کر سکتے برداشت، لیکن ایٹ لیسٹ ہم جو کچھ کریں وہ خالص نیت سے کریں۔ ایون ابھی ہم نے پیئر پریشر میں پڑھا، کسی کو اچھے الفاظ بول دو، کس لیے؟ کیونکہ میں اللہ کے لیے بول رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ زندگی میں جب بھی کوئی چیلنج آتا ہے نا، شاید ہم پلٹ کے چلے جاتے ہیں اللہ کی طرف، ٹھیک ہے، آزمائش میں ہو سکتا ہے ہم پلٹ کے چلے جائیں، لیکن کبھی کبھی زندگی میں ایسی آزمائش آتی ہے جو ہمیں اللہ کا بھی باغی کر دیتی ہے، تو اس وقت سے پناہ مانگنی چاہیے۔ اور ہمارے ٹیچرز ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ جو خاتمہ ہے نا، اس کی خیر مانگا کرو، خاتمہ خیر کا مانگا کرو، کہ جب ہم مریں تو ہمارے منہ سے کوئی اچھی بات نکلے، ہم کلمے پڑھ کے جائیں، تو وہ کب نکلے گا؟ تب یہ کلمات ہمارے منہ سے نکلیں گے جب ہم دنیا میں یہ ریلیشن بلڈ کریں گے ان چیزوں سے اپنا۔ ابھی میں آپ سے پوچھوں من ربو کا، آپ بولیں گے اللہ۔ میں آپ سے پوچھوں ہو از یور پرافٹ، آپ بولیں گے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ دین کون سا ہے؟ اسلام، فوراً بول دیں گے ہم لوگ، کیونکہ ابھی ہم کانشیس مائنڈ میں بیٹھے ہیں۔ لیکن جب ہمیں یہ سوال قبر میں پوچھے جائیں گے نا، تب ہمیں یہ ریلیشن شپ کام آئے گا جو واقعی اللہ سے تھا کہ نہیں تھا، تب ہم یہ انکانشیسلی بولیں گے، تب ہمیں سمجھ آئے گی اللہ، تب ہمیں مرتے ہوئے ایک مومن کے چہرے پہ کیا سکون ہوتا ہے، کیوں؟ کیونکہ اس کی ملاقات اللہ سے ہو رہی ہے، اور جب اس کو یہ پتا ہو کہ میرے اللہ نے تو مجھے چھوڑا ہوا ہی نہیں ہے، میرا اللہ مجھ سے ناراض نہیں ہے، پھر وہ کس اطمینان اور کس کیفیت میں اللہ کے پاس جائے گا۔ جنت سب کو چاہیے نا، ہم سب کو جنت چاہیے، لیکن جنت کے لیے مرنا پڑتا ہے، اور مرنا کسی کو پسند ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ بھی یہی کہتے ہیں کہ جس کو مجھ سے ملنا پسند نہیں ہے، میں بھی اس سے ملنا پسند نہیں کرتا۔ یہاں پہ کسی ہم بڑے بندے سے ملیں گے تو ہماری کیسی کیفیت ہوگی؟ اچھا بھی میں پوری دنیا کو بتاؤں گی بھی اچھا میں فلاں سے ملنے جا رہی ہوں، مل کے آؤں گی تو پھر سیلفیاں شیلفیاں لی ہوئی ہوں گی، اچھا میں اس سے مل کے آ رہی ہوں۔ اور جب ہماری اللہ سے ملاقات ہوتی ہے ہر نماز میں، ہم کیسے جاتے ہیں؟ ٹھیک ہے، ہم نے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں سوچنی ہیں، اور ہر نماز میں اپنے آپ سے یہ کوئی بھی آیا آپ نے پڑھی ہے اس کو کنیکٹ کر کے سوچیں، اس کو کنیکٹ کر کے اپنے آپ سے سوال کریں، آج ہم نے یہ آیات پڑھیں تو اس کو کنیکٹ کریں عام زندگی سے، اچھا مجھے میرے رب نے چھوڑا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ اس کا مطلب کیا ہے؟ دوسرا مطلب کیا ہے کہ اللہ میرے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا اللہ مجھ سے ناراض نہیں ہے، اس کا مطلب دوسرا کیا ہے کہ اللہ مجھ سے خوش ہے، ٹھیک ہے۔ اب اس کے عمل بھی کرنے ہیں ہمیں، یہ والے عمل کرنے ہیں ہمیں۔ اللہ کن لوگوں کو نہیں چھوڑتا؟ جو اللہ کو پکڑ کر رکھتے ہیں، اور اللہ کو پکڑ کے رکھنے کا قرآن میں ایک اور مطلب کیا ہے؟
اللہ ताला ने एक और जगह पर कहा है कि जो अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामते हैं, ठीक है, ताकत और कुवत से पकड़ते हैं, यानी कुरान को पकड़ कर रखते हैं। और कुरान को पकड़ कर रखने का मतलब क्या है? ऐसे हाथों में पकड़ लिया जाए बस? बुशरा, आप कुछ कहना चाह रहे हैं? आपका माइक अनम्यूट हुआ है। बाय मिस्टेक है, ठीक है। अच्छा जी, इसका क्या मतलब है पकड़ कर रखने का? अमल में उतारना, बिल्कुल। उसको पढ़ना, उसको फिर समझना, और फिर उस पर अमल करना। ऑप्शन की तरह नहीं, चॉइस की तरह नहीं, एक्सेप्टेंस की तरह। कि अल्लाह ने कोई बात बोली है, मुझे इस पे अमल करना है, और कैसे अमल करना है? खुले दिल के साथ, ठीक है। अब इसके बाद हम अगर अगली आयत देखें ना, वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, इसके कुछ डिफरेंट मतलब निकलते हैं, ठीक है। इसके जो सिंपल मीनिंग है ना, एक वो तो मीनिंग ये है कि हमने जब अल्लाह ताला से एक जिंदगी मांगी है ना, ये वाली यानी दुनिया की, ठीक है। वैसे तो हमें इनकरेज किया कि दुनिया भी मांगो, अल्लाह ताला से कोई वो रोकते नहीं है दुनिया मांगने से। लेकिन अल्लाह ताला हमें इस आयत में बता रहे हैं कि जो पहली जिंदगी और दूसरी जिंदगी, उसमें से बेहतर कौन सी है? बाद वाली। तो बाद वाली जिंदगी कौन सी है? हम्म? बाद वाली जिंदगी कौन सी है? बिल्कुल। तो ये रास्ता हर, आपको पता है ये हदीस भी है, हर जो शख्स है ना, जो इंसान है, उसका घर जन्नत और जहन्नम दोनों में वो खुद बनाता है। जगह जहन्नम जहन्नम की जो है ना बहुत वसी है, जन्नत की बहुत वसी है। आसमान अर्श छोटे पड़ जाए, ठीक है। लेकिन हमने वहां पे जगह बनानी है, जैसे हम दुनिया में जगह बनाते हैं ना, खरीदते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो सेम इसी तरह से हमने वहां पर जगह बनानी है। अगले उस वहां पे एक प्लाट है हमारे, हमें वहां पे खरीदना है, एक जमीन पड़ी हुई वहां खरीदनी है हमें, ऐसे में नहीं मिलेगी। तो अल्लाह ताला ने क्या कहा है, वलल आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला, कि तुम्हारे लिए बेहतरीन जिंदगी है आखिरत की बाद वाली पहली से, ठीक है। जिंदगी से बेहतर तुम्हारे लिए हेयर आफ्टर लाइफ, वो ज्यादा बेहतर है। और हम तरजीह किसको देते हैं कि हम अभी आज के अभी लम्हे में हम क्या कर रहे हैं। हमें हमें ये टेंशन है, हमें ये फिक्र है कि हमारा ये जो अभी का टाइम है ना, इसको मैं देखूं, सही इंजॉयमेंट कर लूं, फुल इंजॉयमेंट। और कभी कभी अगर हम इसको अपनी जिंदगी से कनेक्ट करें, इस आया को, जिस तरह आपके सामने स्क्रीन में आपको नजर भी आ रहा होगा, स्क्रीन होपफुली सबको नजर आ रही है। Many times when we are depressed, we think, is this all my life is going to be? फिर हम करते हैं, मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है? नहीं, ऐसा तो नहीं है। हम अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखें, इस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कहा है कि जब किसी को लगे ना कि मुश्किल है, तो वो हमारी जिंदगी देख ले, ठीक है। वो वहां से लेसन हासिल करे। और लेसन हासिल करना कितना जरूरी है कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी हौसला देने के लिए हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की जिंदगी बार बार बताई है, कि वो कैसे अपनी माँ की तरफ से निकलते हैं, अल्लाह उनको संभालता है, वो फिरौन के घर में पलता है, फिर वो कैसे उस जहाँ पे पला हुआ है वहीं पे उसके लिए नफरत परवान हो जाती है। तो डिफरेंट किस्म की एग्जाम्पल्स दी हैं। हमें भी अपने हम को बहुत
बड़े दिल के मालिक नहीं, बहुत स्ट्रांग नहीं है। हम भी ये चीजें सोच सकते हैं, नॉर्मल है। डिप्रेशन में जाना, किसी टेंशन में पड़ जाना, बार बार एक चीज को सोचना, ये कोई मसले वाली बात नहीं है। हम भी सोच सकते हैं मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, लेकिन वहां पे अटके नहीं। वहां पे अटकना, मेन चीज ये है कि हम जब किसी चीज में फंसे हैं ना, उसमें फंस के बैठ जाए। ठीक है, हमारे पास अभी बहुत लंबा सफर पड़ा है, और हमें नहीं पता कि हमारा ये सफर कभी भी एंड हो सकता है। पहले उसके एंड के पहले पहले हम उसको जरा दुरुस्त कर लें, और ये हमारे ही हाथों में है। कोई बाहर से आके हमारे लिए नहीं कर सकता। इवन आपके अपने पेरेंट्स, आप अपने आप को बैठ जाएंगे ना, छोड़ देंगे अपने आप को, आपके पेरेंट्स भी नहीं कुछ कर सकते। आपको वो जबरदस्ती पढ़ा नहीं सकते, आपको वो जबरदस्ती खिला पिला नहीं सकते। हाँ, वो आपकी अच्छी तरबियत कर सकते हैं, जिससे आप अपने अगले डिसीजंस ले सकें। लेकिन जिंदगी में कभी कभी तरबियत के बावजूद जिंदगी में चैलेंजेस आ जाते हैं, उससे हमने खुद को खुद निकाला। कभी हमसे मिस्टेक्स हो जाती हैं, कभी हमारे दिल को कोई चीज अच्छी लग जाती है। ठीक है, वहां पे हमने अपने आप को रिमाइंड करना है, वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। तो ये चीज मुझे पसंद आई है, ये फिल वक्त मेरे अंदर इमोशंस हैं, ये गुजर जाएंगे। थोड़ा सा टाइम दे दो, गुजर जाएंगे। ये इमोशंस भी गुजर जाएंगे, ये टाइम भी गुजर जाएगा। कल को ये चीजें मुझे याद भी नहीं रहेंगी। सही है। ये एज है, इसमें इस किस्म के इमोशंस, उतार चढ़ाव, किसी चीज का पसंद आ जाना, किसी शख्स का पसंद आ जाना, किसी में इन्वॉल्व हो जाना, ये चीजें होती हैं। इवन अगर हमारा किसी पर्सनल में या किसी और के साथ भी ये रिलेशन रहा हो, कि हमें किसी के बारे में पता हो या अपने बारे में हम देखें, जिंदगी की हर स्टेज में ना कुछ अच्छा लग रहा होता है। ठीक है, बचपन से अगर सोचें, बचपन में जब हम मार्केट जाते थे, ठीक है, होपफुली ये सब लोगों के साथ हुआ होगा। जब हम मार्केट जाते हैं ना, हमें कोई खिलौना पसंद आता है, हम ऐसे पकड़ के ना अम्मी की तरफ देखते हैं या अब्बू की तरफ देखते हैं। कुछ लोग दिला देते हैं, कुछ लोग ऐसे आंखें निकालते हैं, फिर हम वो वापस रख देते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं है वो जो चीज मुझे वहां से पसंद आई थी उसके बगैर मैं खा नहीं सकूंगी, पी नहीं सकूंगी, जाग नहीं सकूंगी। ऐसा हुआ है किसी के साथ कभी? कभी हुआ है हमारे साथ ऐसा, किसी के साथ हुआ हो? नहीं हुआ। चले फिर, ये तो बड़ी है अच्छा वाला एक्सपीरियंस। फिर आप लोगों के ना अम्मी अबू होंगे जो आपको अच्छा बेट ये कहेंगे, चलो ये दिला देते हैं इसको। ठीक है जी, गुड हो गया। अच्छा, माशाल्लाह किसी के साथ भी नहीं हुआ। अच्छा, किसी एक के साथ हुआ, ठीक है, एक। सही है। अच्छा, मैं ये चीज पूछ रही हूँ, कभी किसी के साथ ये हुआ है कि आप कोई चीज उठाते हैं और आपको वो चीज रखनी पड़ जाती है, ऐसे मार्केट में आप लोग कभी गए हो? ये चीज मैंने पूछी है। सही, ठीक है। तो ये मैं अपनी पर्सनली बता रही हूँ, मेरे साथ ऐसे हुआ है कि मुझे कोई खिलौना पसंद आया। ठीक है, और हम लोग माशाल्लाह से थे भी, मैं शरारती थी एटलीस्ट, मेरी बहन, दूसरी बहन नहीं थी। तो हम लोग इस तरह करते थे कि कोई भी चीज देखें, हाँ, बच्चा है ना, बच्चे को उस लम्हे की वो पसंद होती है, उस उस टाइम की पसंद होती है जब तक वो आपके इर्द गिर्द। आप उस सर्कल से निकलते हैं, एनवायरमेंट से निकलते हैं, आपकी वो पसंद खत्म हो जाती है। आपको याद भी नहीं रहता, अच्छा मैंने, मेरे साथ ऐसे हुआ था। हाँ, मुझे वो खिलौने नहीं याद है कि मैंने कौन से उठाए थे, लेकिन मुझे मम्मी के एक्सप्रेशंस नहीं भूलते और वो टाइम नहीं भूलता कि भाई हम लोग इस तरह से उठाते थे चीजें और इस तरह हमें वापस रखनी पड़ी। मुझे आज तक कोई खिलौना नहीं याद है कि मैंने कौन सा उठाया होगा, लेकिन मुझे वो बस याद है, एक मजे वाला मोमेंट है। फिर आदि भी हो गए थे, फिर हम यूज टू हो गए थे, फिर हम ना इस तरह से नहीं भी करते थे। तो इससे लेसन क्या है, ये छोटी हमारी बचपन की जिंदगी के, कि इसी तरह जिंदगी में बहुत सारे ऐसे मौके आते हैं। कभी हमें कोई ड्रेस पसंद आ जाएगा, ठीक है, किसी का पहना हुआ। कभी हमें हो सकता है कहीं पे हमें कोई ऐसी चीज पसंद आ जाए जो अल्लाह के अ, अल्लाह के सामने हमें उसको नहीं लेके जा सकते। ठीक है, कोई ऐसा काम हमें पसंद आ जाए
جو اللہ نہیں پسند کرتا، تو اس کی ریجیکشن کے لیے ہمارے پاس یہ آیت ہمارے دل دماغ میں ہونی چاہیے کہ اگر تو ہمارا پرپس آخرت ہے نا، موت کے بعد کی زندگی ہے، تو ہمیں یہ لمحہ یہ چیز چھوڑنے میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، الا یہ کہ ہو سکتا ہے لوگ ہمیں بتا رہے ہوں کہ غلط ہے وہ، لیکن غلط نہ ہو، ٹھیک ہے؟ یہ ڈسیجن کہاں سے ہوگا؟ اللہ سے ہی ہوگا کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز کو اگر منع کیا ہوا ہے، پھر وہ اس کو منع کرنے میں دیر نہیں لگنی چاہیے، ٹھیک؟ لیکن اگر وہی چیز آپ شورٹی کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ مجھے حلال کرتا ہے، اللہ نے ہی مجھے کہا ہے ایسے کرنے کو، پھر اس پہ سٹینڈ لینا آپ کے لیے غلط بات نہیں۔ لیکن یہ بتائیں کہ اگر کسی ایسی چیز میں پھنس گئی ہوں، کوئی ایسا وقت ایسا آ گیا ہے یا ایسی کوئی سچویشن ہے، پھر وہ تھوڑی دیر کے لیے، ٹھیک ہے؟ جیسے میں نے اس کھلونے کی مثال دی نا، وہاں سے نکلتے تھے، اگلی جگہ کوئی چیز پسند آ جاتی تھی، وہ نہیں ملتی تھی، اگلی جگہ کوئی پسند آ جاتی تھی، واپس گھر جاتے تھے، گھر میں جو پڑے وہی اچھے لگنے لگ پڑتے تھے۔ تو اس سچویشن، اس انوائرمنٹ سے جب ہم نکل جاتے ہیں نا، وہ چیز ہمیں اتنا اثر نہیں رکھتی۔ ہاں کبھی کبھی اگر اس کو میں ایموشنلی کنیکٹ کروں ریلیشن شپس کے ساتھ، کیونکہ آج کے دور میں سب سے بڑا چیلنج یہی ہے، ٹھیک ہے؟ السلام علیکم، مجھے 1 منٹ سے دیجیے گا۔ اچھا، تو میں بات یہ کر رہی تھی کہ جب وہ آ، کبھی ہمارے ساتھ اس طرح کا واقعہ پیش آئے نا، یا آپ کے ارد گرد میں، کیونکہ ہم اگر یہ بات سن رہے ہیں اور ہم نے کسی کو اس سچویشن میں دیکھا ہے کہ وہ کسی ریلیشن شپ میں پھنس گئے ہیں، یا کسی، لازمی نہیں ہے یہی چیز ہو، ایک کسی اور چیلنج میں پھنس گئے ہیں یا کچھ اور حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، بعض بندے اپنے کریئر کے لیے بہت زیادہ سیریس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ وہ کریئر کے لیے بھی ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، تو ان کو بتانا کیا ہے ہم نے کہ اپنے آپ کو اس انوائرمنٹ سے ہم نے نکالنا ہے، ٹھیک ہے؟ ادھر سے نکال کے ہم جب دوسری جگہ شفٹ کرتے ہیں تو ہم سیٹل ڈاؤن ہو جاتے ہیں، ٹھیک؟ دوسری چیز یہ، اگر ہم نہیں ہوتے تو اس کا مطلب ہے ہم اپنے مائنڈ کو نہیں ساتھ لے کے آئے، صحیح؟ کیونکہ جس طرح ہم نے کل کسی نے ٹیکسٹ میں یہ شیئر کیا تھا نا کہ دل جو ہے وہ ایک اپنے الگ نیورونز رکھتا ہے، ٹھیک ہے؟ دل خود ڈیسیجن لینے کی پاور رکھتا ہے، تو سم ٹائم ہم دل کے ڈیسیجنز نہیں سنبھال پا رہے کیونکہ ہمارے پاس اتنی پاور نہیں ہے، ہم ایموشنلی اتنے ابھی اسٹرانگ نہیں ہوئے ہیں، ہم نے لرن نہیں کیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ہم اپنے ساتھ اور دوسروں کے ساتھ دوسروں کو سکھانے میں بھی یہ معاملہ رکھیں کہ یہ سچویشن ہے نا، یہ وقتی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو چھوڑنا کیوں ہے؟ ہم نے ریزن ہونی چاہیے ہمارے پاس، کیوں چھوڑنا ہے؟ اللہ کے لیے، صحیح؟ اس کی مثال ہم ایک اور پیئر پریشر کے ساتھ ملاتے ہیں کہ دیکھیں ابھی آج کل کے دور میں جو سب سے بڑا فتنہ ہے نا، وہ دیکھا دیکھی ہے، صحیح؟ کہ کسی نے کیا پہنا ہوا ہے، میں بھی پھر وہی پہنوں، کسی نے کتنا خرچہ کیا ہے، فلاں نے شادی پہ اتنا خرچہ کر دیا، میں بھی اتنا کر، یہ ہمارا بہت بڑا اس ٹائم کا چیلنج ہے۔ کوئی کسی کو کوئی اپنے بچے کو کس اسکول میں بھیج رہے، میں بھی اس اسکول میں بھیجوں۔ پھر اس کے علاوہ یہ چیز کہ ہم جو ہمارے پاس ہے نا، ہم اس کو ایکسپٹ نہیں کر پا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایسے کبھی ہم نے اپنی زندگی میں یہ چیز فیل کی ہے؟ اچھا، بیچ میں نا مائک کھلتا ہے، پھر مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں میں سے کسی نے کچھ بولنا ہے، تو اگر کسی نے بولنا ہے نا، وہ ہینڈ ریز کرے تاکہ مجھے تھوڑی سمجھ آ جائے، اچھا واقعی انہوں نے بولنا ہے، ٹھیک ہے؟ مائک کھلتا ہے پھر میرا شک جاتا ہے کہ بھی شاید کچھ بھی کہنا چاہ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ تو کبھی کسی نے یہ چیز سرکل میں دیکھی ہے، اس ٹائم پہ اپنے سرکل میں دیکھا ہو کہ ہمارے ارد گرد یہ چیزیں بہت ہو رہی ہیں؟ ایون دو اگر ہم یہ دیکھیں، نعوذ باللہ،
फोतकी होती है ना, फोतकी, मैंने ये चीजें खुद बहुत करीब से देखी हैं कि आप फोतकी में भी परेशान हो जाते हैं कि अच्छा फलां ने ये चीज बनाई थी, ठीक है, फलां ने शादी ऐसे की थी, फलां के अबू फोत हुए थे, उसने इतना लंबा लंबा इवेंट चलाया था। फोतकी के भी इवेंट्स होते हैं, पता है ये आपको? एक होती है जुमरात, नहीं, एक होता है तीसरा, 3 दिन बाद, फिर होती है जुमरात, फिर जुमरातें चलती हैं। तो ये क्या चीज है कि हम लोग डिसीजन क्यों नहीं ले पा रहे? क्योंकि हमें पता ही नहीं है ना अल्लाह ताला ने क्या कहा। जिस दिन हमें ये पता हो ना, और हम उस पर कॉन्फिडेंस के साथ कहें कि मैं वो काम नहीं करूंगी जो अल्लाह ताला ने नहीं कहा मुझे करने। अल्लाह ताला ने दीन में कोई मुश्किल नहीं रखी, जिंदगी गुजारने में कोई मुश्किल नहीं रखी। तो अल्लाह ताला, अगर हम अपनी जिंदगी को आसान और बेहतर करना चाहते हैं ना, तो हमें एक दफा उन चीजों को अपने अंदर फिक्स करने की जरूरत है कि अल्लाह मुझसे क्या चाह रहा है। फिर हमें सीरियसली कभी बुरा नहीं लगेगा कि मैंने क्या पहना हुआ है, कभी बुरा नहीं लगेगा कि अ, मुझे फलां काम नहीं करना आता जो दुनियावी है, सिर्फ उसमें कोई फायदा नहीं है। इल्म के भी कभी कुछ दर्जे हैं, आपको पता है? इल्म नफेमंद भी है और नाकिस भी है। एक इल्म वो है जो आपको दुनिया और आखिरत में नफा देता है, एक इल्म वो है जो दुनिया का नफा देता है, एक इल्म वो है जो दोनों के लिए बेकार है। आजकल हम लोग मोस्टली उन चीजों में इन्वॉल्व हैं जो शायद दुनिया और आखिरत दोनों का कोई फायदा नहीं, सिवाय टेंशन और परेशानियों के। छोटी छोटी सी समटाइम्स यंग केसेस इस तरह के होते हैं, उनको प्रेशर क्या होता है कि हम लोग इतने नंबर नहीं ले सके, ठीक है। अब देखें, एक क्लास में 100 बच्चे, चले छोड़े 100 भी नहीं है, 20 बच्चे हैं। अब मुझे आप बताएं, अल्लाह ताला माफ करे, 20 बच्चे कैसे फर्स्ट पोजीशन पे आएंगे? दूसरा भी तो आना चाहिए ना, किसी को तीसरा आना चाहिए, कोई चौथे पे आ जाए, कोई 10वें पे आ जाए, एक्सेप्ट करें, ठीक है। चले फेल होना भी बुरी बात ना समझे कि अगर कोई फेल हो गया, हो सकता है उसके रीजंस हो, उसको रीजंस दें, मार्जिन देना सीखें लोगों को, और अपनी जात को भी दें, सही है। अभी इस टाइम हमने खैर की बात हमारे इर्द गिर्द बहुत कम हो रही है, जो कोई खिला रहा हो, सही है, तो हमने खैर बनाने वाला बनना है, बंदों को बताएं, इस आयत के थ्रू बताएं। ये वक्त थोड़ा गुजर जाएगा। अच्छा, अभी नंबर कम आए, अभी तुम अपनी बहन के लिए कुछ नहीं कर पा रही, अभी आप अपनी बेटी के लिए कुछ नहीं कर पा रही, इट्स ओके। आपको अल्लाह ताला ने कहा है करने के लिए, आपको अल्लाह ताला ने कहा है उसको इतनी सारी चीजें दे के भेजे। जिस दिन हमने ये रूल एक्सेप्ट किए ना, उस दिन ये चीजें दुनिया से खत्म होंगी, वरना नहीं होंगी, वरना ऐसे ही चलती है। अच्छा, पेरेंट्स नहीं कर पा रहे, मैंने कैसे डिसीजन लेना है? शादी तो मेरी हो रही है ना, ठीक है, मैंने कैसे डिसीजन लेना है कि ये चीजें नहीं होनी चाहिए? अच्छा, किसी और की हो रही है, तो मैंने वहां से अपने आप को रोकना है, मैंने उसका हिस्सा नहीं बनना, बीच में जाके बैठ जाऊंगा। नहीं, आप वहां बैठे हैं, इसका मतलब है आप उसका हिस्सा है। इल्ला ये कि आपके हाथ में कभी बहुत आउट ऑफ कंट्रोल चीज है, आप वहां पे बैठे हैं, ये एक अलग बात है। लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम हमारे हाथ में चीजें होती हैं और हम फिर भी जाके बैठे हैं, ठीक है। तो इस आयत से हमने बहुत सारे अभी लेसन्स निकाले हैं, होपफुली आप लोगों ने नोट किए होंगे। हमने इमोशनली निकाला कि अगर हम किसी रिलेशनशिप में चले जाते हैं, हम किसी टफ टाइम में हैं, हम किसी ऐसी सिचुएशन में हैं कि हम किसी से मुकाबला नहीं कर पा रहे, जो हमें नहीं भी करना, ये टाइम थोड़े टाइम पे है। आज हमने बुरे कपड़े किसी को लग रहे हैं, हमारे कपड़े कल किसी को याद ही नहीं होगा, ठीक है। और वैसे भी ये दुनिया हमारे लिए नहीं, मोमिन के लिए ये जो दुनिया है ना, सिज्न है, कैद खाना है, और काफिर के लिए उसकी जन्नत। तो हमारे लिए तो ये कैद खाना है, हमने इसमें उतना ही करना है जितना एक मुसाफिर की कैफियत होती है। एक मुसाफिर जो होता है ना, वो सफर के लिए थोड़ा सा सामान रखता है साथ, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि ये हम अपने आप को पूछें अच्छा ये मेरा टाइम ऐसे ही जिंदगी गुजरती रहेगी। अच्छा, एक और चीज जो मैंने देखी है, जो इस तरह के भी केसेस होते हैं, सम टाइम रिश्ते में डिले आ जाता है,
ठीक है। अब बार बार रिश्ते वाले भी आते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं आ रहे, देखते हैं कोई आंसर नहीं। ये सिचुएशन भी होती है, रिश्ते की एज गुजर रही। एक तो पहली बात ये है कि पेरेंट्स को भी और बच्चियों को भी अपना ऐसा सर्कल बनाएं, दीनी अच्छे लोग हों, सर्कल होना चाहिए। अल्लाह ताला ने इसके लिए इनकरेज किया है। और मसाजिद में रिलेशनशिप्स बनाने का क्यों हमें इनकरेज किया? मसाजिद में उठक बैठक, ये जो बैठना उठना बातचीत करना, ये इसलिए इनकरेज किया गया, ठीक है, डिफरेंट रीजन है। इस्लाम तो अच्छी होनी चाहिए, ये तो पहला है, मैं इसके बाद की बात कर रही हूँ। सब कुछ हो रहा है, लेकिन कभी कभी होता है ना, रिश्ते में डिले आ रहा है, रिश्ता नहीं हो रहा, रिश्ते रिजेक्ट हो रहे हैं, आके देख भी रहे हैं। ये भी बहुत बड़ा औरत के लिए डिप्रेशन होता है। और लड़कियां बहुत ज्यादा फिक्र में चली जाती हैं, पेरेंट्स चले जाते हैं, ठीक है। तो वहां पर भी हमें ये अपने आप को देना है कि ये टाइम गुजर जाएगा, ठीक है, ये टाइम गुजर जाएगा। इंशाल्लाह, अल्लाह से खैर की उम्मीद है। अल्लाह ने मुझे छोड़ा नहीं है, अल्लाह मुझसे नाराज नहीं है। अल्लाह मुझे जरूर इसका रास्ता बताएगा। तो हमने अपने आप को ये रिमाइंड करवाना, और अपने सर्कल में भी, कि ये जो ये दुनिया है ना, ये खुद परमानेंट नहीं है, तो इसमें होने वाली चीजें किधर से परमानेंट, ठीक है। हम तो जन्नत के लिए तैयारी कर रहे हैं ना, हम तो जन्नत के लिए कोशिश कर रहे हैं। उसके अलावा दुनिया में हमें कुछ मिलता है तो वो एक एक्स्ट्रा चीज है, ठीक है। वो अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए खैर है। रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर। वो बकरियों को पानी पिला के, उनके जानवरों को, कोई उजरत नहीं, इवन कोई थैंक यू भी नहीं कि मुझे थैंक यू भी, हम कभी कभी होता है ना थैंक यू के लिए खड़े हो जाते हैं, नहीं, साइड पे अल्लाह की छाव में जाके बैठ गए, और रब्बी इन्नी लिमा अंज़लता इलैया मिन खैरिन फकीर, कि अल्लाह की तरफ से कोई भी खैर आ जाती है ना, मैं उसी का हाजतमंद हूँ, मुझे और कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं चाहिए। ये हमें इस लेवल पे जाना है, अपने आप को हर चीज में रिमाइंड करवाना है। इवन दो आपको रोटी ठंडी मिली है ना, उसको खाते हुए भी हमें ये रिमाइंड करवाना है अपने आप को कि ये भी अल्लाह की तरफ से खैर हो सकता है, किसी के पास ये भी ना हो। अभी देखें, हमारे अपने बहन भाई हैं ना, जो फलस्तीन में, हमारे जैसी उनकी स्किन है, हमारे जैसे ही उनको भी इतनी दर्द होती होगी, एक लगती हो, एक किसी, हाँ, किसी को चोट लगती है, उतनी तकलीफ होती है, और उनके कितने स्टिचेस, कितनी, मतलब उनकी जो सिचुएशन है वो किस किस्म की है। तो ये कुरान की आयत उनके लिए भी है कि ये वक्त गुजरेगा, जो लोग उनके, लोग जुल्म कर रहे हैं ना, वही खसारे में जाएंगे। अभी जितना मर्जी हंस लें कि हमने 2 बंदे उड़ा दिए, हमने इतने बंदों को यूं कर दिया, हंस लें, लेकिन आखिरत में ये लोग पकड़े जाएंगे। असल चीज तो आखिरत है ना, वो टाइम ज्यादा टाइम स्टे करेगा। जो मर्जी कर लें अभी उनके साथ, वो लोग तो यही बोलते हैं, हस्बी अल्लाह नेमल मौला व नेमल। उनका तो अकीदा बहुत पक्का है, उनके यकीन बहुत पुख्ता है, उनके बच्चे बच्चे के यकीन बहुत पुख्ता है। और यकीन माने, जो वहां से इस टाइम पे बच जाएंगे ना, उनको चेक कीजिएगा बाद में। जो मर रहे हैं ना, वो तो है ही स्ट्रांग, वो तो शहीद हो गए, ठीक है। लेकिन जो उसके बाद होंगे ना, जो बच जाएंगे, जो सर्वाइवर्स होंगे, वो वाकई सर्वाइवर्स होंगे। अल्लाह ताला उनके लिए बहुत सारी आसानियां करे। आमीन, आमीन। तो हमने इन 3 आयात को अपने साथ सीखना है, ठीक है, डेली बेसिस पे। अभी हमने सिर्फ 3 आयात पढ़ी, ठीक है। 1 मिनट दीजिएगा, मेरी स्लाइड ऑफ होगी, और सही हो गई। चलें जी, ठीक है। अभी हमने 3 आयात पढ़ी हैं, ठीक है।
3 آیات کو ہم نے صرف پڑھنا نہیں ہے، ان 3 آیات کو ہم نے اپنے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو کنیکٹ کیسے کرنا ہے؟ جس طرح ابھی میں نے ایک چیز سے کنیکٹ کیا، ایون آپ اس کو پرسنل لیول پہ کسی بھی حد تک کنیکٹ کر سکتے ہیں، کریں، کسی اور کو پڑھائیں، کیونکہ ہم نے جو آپ کو ایک ٹاسک دیا ہے نا سروس والا، کمیونٹی سروس والا، تو اس میں یہ ٹاسک کمیونٹی سروس میں بھی آتا ہے کہ آپ لوگ یہ آگے اس علم کو پھیلائیں، آپ نالج آگے دیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں نے اس کو آگے شیئر بھی کرنا ہے، سب سے پہلے اپنے اندر اس کو ایبزارب کرنا ہے پراپرلی، پھر اس کو آگے لوگوں کو بھی بتانا ہے کہ ہم نے یہ چیز پڑھی، اس کو میں نے اس طرح سے سمجھا۔ 4 آیات ہیں، ہوپ فلی 4 آیات ہیں، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے تو ہم 2 منٹ ایکسٹرا دیتے ہیں، ادروائز ہم یہیں پہ اینڈ کریں گے انشاءاللہ، اور پھر اس کے بعد ہم اگلی کلاس میں آئیں گے انشاءاللہ خیر۔ منڈے، ٹیوزڈے اور وینسڈے گیپ ہے، تھرسڈے کو پھر ہماری کلاس ہے، ٹھیک ہے؟ پھر اگین منڈے، ٹیوزڈے اینڈ تھرسڈے، ٹھیک ہے؟ جی بالکل، ابھی جو آپ کا گیپ آئے گا نا بیچ میں ویک کا، یعنی تھرسڈے اور وینسڈے والا، اس میں آپ کو نا یہ جو بھی کلاسز ہوں گی یہ آپ کو دے دی جائیں گے، ہوپ فلی آپ کی مارننگ کو آپ کو لنک آئے گا پہلی کلاس کا، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کو دی جائیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ کسی کا کوئی کوشچن اور ہو ریکارڈنگ سے ریلیٹڈ بتا دیں، چلیں ٹھیک ہے انشاءاللہ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔